वॉइस ऑफ अमेरिका के वॉशिंगटन स्टूडियो में खुश आमदीद। मैं हूँ साकिब इस्लाम। आप देख रहे हैं व्यू 360। आज के शो में अक़वाम मुत्तहिदा की तरफ से शाम में कीमियाई हमलों पर तशवीश का इजहार और ईरानी वज़ीर ख़ारजा पाकिस्तान के पहले सरकारी मेहमान। क्या हुकूमत के साथ ख़ारजा पॉलिसी में भी तब्दीली की तवक्को की जा सकती है? आज के शो में और किन मौज़ूआत पर हम रिपोर्ट्स लेकर आए हैं, देखते हैं उसकी एक झलक। यह है वॉइस ऑफ अमेरिका की पेशकश व्यू 360। Hate messages online. मुलाकात अमरीकी कांग्रेस की उम्मीदवार मुसलमान खातून से जो एक तारीख रकम करने के करीब है। जो सिल्क का अपना ग्लोरी था वो दुनिया के बेहतरीन रेशम की अक़साम में से एक अब फिर से बनने लगी हैं श्रीनगर में। और अमरीकी बॉक्स ऑफिस पर जगमगाती पाकिस्तानी फिल्में। एक ऐसे वक्त में जब शामी अफवाज असद हुकूमत के बागियों के ज़ेर कब्ज़ा आखिरी इलाके को वापस लेने की कोशिश कर रही हैं, एक बड़ा ऑपरेशन करने की तैयारियों में भी हैं। अक़वाम मुत्तहिदा ने इस इलाके के शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से अपनी तशवीश ज़ाहिर की है। ये इलाका शाम का शुमाल मशरक़ी शहर इदलिब है। अक़वाम मुत्तहिदा के मंदूब का कहना है कि किसी भी जानिब से कीमियाई हमलों को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। मज़ीद तफसीलात के साथ नुख़बत मलिक हमारे साथ हैं। नुख़बत, अक़वाम मुत्तहिदा का क्या कहना है इस बारे में? जी साकिब, अक़वाम मुत्तहिदा ने शामी हुकूमत पर ये ज़ोर डाला है कि इदलिब से शहरियों को बाहर निकलने की इजाज़त दी जाए ताकि किसी भी हमले की सूरत में बड़ी तबाही से बचा जा सके। 7 साल से जारी इस लड़ाई में इदलिब वो आखिरी इलाका है जो अब बागियों के कब्ज़े में है और अमरीका का कहना है कि यहाँ शहरियों की तादाद बागियों से ज़्यादा है। इस हफ्ते के आगाज़ में मॉस्को ने एक इशारा दिया था कि बागियों के कब्ज़े के इलाके की तरफ कीमियाई हथियार ले जाए जा रहे हैं, जिसकी वजह से अमरीकी वज़ारत ख़ारिजा ने मॉस्को को ख़बरदार किया था कि कीमियाई हमले से बाज रहे। अब अक़वाम मुत्तहिदा, मॉस्को और शाम का इस मामले पर ताज़ा मौक़िफ़ क्या है, देखते हैं इस रिपोर्ट में। खान शेखून पर होने वाले सेरीन गैस के हमले में मुतासरा शहरियों की तस्वीर सामने आई तो बैनुल अक़वामी सतह पर गम और गुस्से का इजहार किया गया। 2013 में गूता में होने वाले कीमियाई हमले के बाद ये एक और तबाहकुन हमला था जिसने शामी हुकूमत को अपने कलअदम कीमियाई हथियारों की खेप को ख़त्म करने पर मजबूर किया। सेरीन और क्लोरीन गैसेस का मुसलसल इस्तेमाल जाहिर करता है कि शाम ने मुकम्मल तौर पर कीमियाई हथियारों का खात्मा नहीं किया। हम सब जानते हैं कि दोनों हुकूमत और अल नुसरा के पास क्लोरीन गैस को हथियार के तौर पर इस्तेमाल करने की अहलियत है। शामी हुकूमत बागियों के कब्जे में रह जाने वाले आखिरी इलाकों को भी वापस लेना चाहती है। ताहम मुल्क के वज़ीर ख़ारिजा ने जुमेरात को दमिश्क में कहा कि शहरियों की हलाकत रोकने के लिए हुकूमत जो कुछ कर सकती है कर रही है। अपने इरादों को जाहिर करने के लिए हमने हथियार डाल देने वालों की मदद से लोगों को एयरपोर्ट के रास्ते निकाला है, लेकिन जबातुल नुसरा ने हमारी कोशिशों में रुकावट डाली। उन्होंने ज्यादातर लोगों को पकड़ रखा है और उन्हें यरगमाल बना रखा है। शाम के आला सिफारतकारों ने मॉस्को में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है। रूस और ईरान शामी सदर बशारुल असद की हुकूमत के हामी हैं। अमरीका, तुर्की और यूरोपीय यूनियन ने शामी हुकूमत की अपने ही शहरियों के खिलाफ कार्रवाइयों पर मजम्मत की है। रूस के वज़ीर ख़ारिजा ने इदलिब में होने वाले हमले से पहले उनके लिए एक पैगाम दिया है। हम अरब ममालिक, यूरोप और अमरीका से मुतालबा करते हैं कि शाम को मुस्तहकम करने की मुश्तरका कोशिशों के लिए एक तरफा इलाकाई सियासत ना करें। मशरिक़ वस्ता और शुमाली अफ्रीका की सिक्योरिटी और तरक्की के लिए इस मुल्क का इस्तेहकाम बहुत ज़रूरी है। यहाँ ये बताती चलूँ कि अमेरिका के वज़ीर दिफा जिम मैटिस ने शाम की सूरत हाल की जिम्मेदारी रूस पर आयद की है, लेकिन ईरान भी शामी फ़ौज की हिमायत जारी रखे हुए है और ईरान के रूहानी पेशवा आयतुल्लाह ख़ामेनी के सीनियर मुशीर अली अकबर वेलायती ने इस बात को तस्लीम किया है। 2 महीने पहले वो वाज़े कर चुके हैं कि ईरान रूस की मदद से शामी फ़ौज की हिमायत जारी रखे हुए है। जी साकिब। नुक़बत मलिक हमारे साथ थे कैपिटल हिल से। थैंक यू नुक़बत। और दूसरी तरफ ईरानी वज़ीर ख़ारजा जवाद ज़रीफ़ 2 रोज़ा दौरे पर इस्लामाबाद में है। जवाद ज़रीफ़ नई हुकूमत के हल्फ उठाने के बाद पाकिस्तान का दौरा करने वाले पहले गैर मुल्की वज़ीर ख़ारजा हैं। दौरे पाकिस्तान के दौरान जवाद ज़रीफ़ की अपने पाकिस्तानी हम मनसब शाह महमूद कुरैशी से मुलाकात हुई है, जबकि ईरान के वज़ीर ख़ारजा वज़ीर आज़म इमरान खान, मुसल्लह अफ़वाज के सरबराह जनरल कमर जावेद बाजवा और कौमी असम्बली के स्पीकर असद कैसर से भी मुलाकात करेंगे। ईरानी वज़ीर ख़ारजा ने शाह महमूद कुरैशी से मुलाकात के बाद कहा है कि वो ख़ित्ते में अमन और खुशहाली के लिए मिलकर काम करेंगे। पाकिस्तान के साथ बरादराना ताल्लुकात हैं और पाकिस्तान एक ख़ास हमसाया मुल्क है। इस दौरे की ख्वाहिश ईरानी वज़ीर ख़ारजा ने ज़ाहिर की थी, जिस पर पाकिस्तान ने उन्हें खुश आमदीद कहा।
اور ایرانی وزیر خارجہ ایک ایسے وقت میں پاکستان آئے ہیں جب ایران اور امریکہ کے تعلقات جوہری معاہدے کی معطلی اور پھر ایران پر پھر سے لگائی گئی پابندیوں کی وجہ سے سرد مہری کا شکار ہے۔ ادھر سفارتی سطح پر پاکستان کی نئی حکومت اور امریکہ کے درمیان شروع ہی سے غلط فہمیوں کے باعث کچھ تلخی بھی بڑھی ہے۔ اب جبکہ اگلے ہفتے امریکی وزیر خارجہ پاکستان کے دورے پر جانے والے ہیں، پاکستان امریکہ اور ایران کو ایک ساتھ کیسے لے کر چلے گا اور خارجہ پالیسی کیا رہے گی، اس موضوع پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں عزیر یونس جو البرٹ اسٹونمین برج کے ساتھ جنوبی ایشیائی امور کے ماہر ہیں۔ ایرانی وزیر خارجہ کا دورہ ایک ایسے وقت میں جب پاکستان اور امریکہ کے درمیان بھی کچھ تلخی چل رہی ہے، کیا یہ پاکستان کی نئی حکومت کو اعتماد میں لینے کی کوشش ہے امریکہ سے پہلے؟ جی، یہ خوشائن بات ہے کہ وہ آئے اور وہ پہلے وزیر خارجہ ہیں جو پاکستان آئے ہیں، اور کافی عرصے سے پاکستان اور ایران دونوں یہ کوشش کر رہے ہیں کہ تعلقات بہتر کیے جائیں اور خطے میں امن کے لیے جو ہے ساتھ مل کے کام کیا جائے۔ تو افغانستان میں ایک وقت جہاں مذاکرات پہ امریکہ بھی دباؤ ڈال رہا ہے، اس وقت ضروری ہے کہ پاکستان اپنے ہمسایہ ممالک کو ساتھ لے کے چلے۔ تو اس میں ان کا پہلے آنا اور بات چیت کرنا، چیف آف آرمی سے ملنا اور پرائم منسٹر سے ملنا، یہ بہت خوش آئین بات ہے، اور اس سے جو ہے ہو سکتا ہے کہ آگے چل کے اگلے چند مہینوں میں پاکستان ایران ایک ساتھ بیٹھ کے میز پہ بیٹھ کے طالبان کے معاملے میں حل کرنے میں بہتر کام کر سکتے ہیں۔ لیکن پاکستان ایران ساتھ تو چلنا چاہتے ہیں، ساتھ میں تجارت بھی بڑھانا چاہتے ہیں۔ پچھلے دورے میں ان کا یہی کوشش تھی کہ ایران اور پاکستان کی تجارت میں اضافہ کیا جائے، لیکن اب جب کہ امریکہ نے ایران پر پابندیاں لگا دیا، نومبر میں مزید پابندیاں لگیں گی، پاکستان ایران کے تعلقات پہ کیا؟ تجارت پہ تو بڑا مشکل ہوگا کہ آگے لے کے جا سکیں، کیونکہ سینکشنز کا مسئلہ ہے اور پاکستانی بینکس اور جو انسٹیٹیوشنز ہیں وہ یہ نہیں چاہیں گے کہ وہ سینکشنز کے معاملے میں پڑیں۔ لیکن ایران کے ساتھ جو بہتری تعلقات ہے اس وقت میری نظر میں افغانستان کے اوپر زیادہ معاملات کے اوپر ایک پازیٹیو ڈیولپمنٹ ہو سکتی ہے، اور اس میں پاکستان کے لیے بھی ضروری ہے کہ وہ روس اور ایران کو ساتھ لے کے چلے، کیونکہ پاکستان کے اوپر امریکہ کا دباؤ آئے گا۔ تو اس کے لیے ضروری ہے کہ پاکستان ایک دوسری طرف بیٹھے میز پہ اور کہے کہ ہمارے ساتھ جو ہیں روس اور ایران بھی ساتھ ہیں، اور اس کے اوپر وہ آگے چلیں۔ تو سفارتی سطح پر پاکستان کے لیے کتنا بڑا چیلنج ہے؟ ایک طرف امریکہ کا دباؤ ہے، لیکن امریکہ چاہتا ہے کہ شام میں بھی اور پھر افغانستان میں بھی پاکستان ایران کا ساتھ نہ دے، روس کا ساتھ نہ دے، کیسے چلے گا؟ مشکل تو بہت ہوگا، اور یہ جو ہے دیکھیں گے کہ فارن آفس کس طرح اس معاملے کو ہینڈل کرتی ہے۔ لیکن یہ بات تو طے ہے کہ امریکہ پاکستان کے اوپر دباؤ ڈالتا رہا ہے اور ڈالتا رہے گا، اور پاکستان اگر طالبان کے معاملے پہ ڈیلیور نہ کر سکا تو دباؤ اور بڑھے گا۔ اور اس منظر میں اگر دیکھا جائے تو ایران کی سپورٹ، بالخصوص روس کی سپورٹ پاکستان کے لیے ضروری ہوگی، تاکہ وہ اگر کوئی یو ایس کہے کہ ہم سینکشنز ڈالنے لگے ہیں آپ کے اوپر، تو وہ روس کے اوپر جائے گا اور کہے گا کہ روس ہماری حمایت کرے۔ صحیح۔ تو اس پورے خطے میں جنوبی ایشیا میں اگر آپ دیکھیں تو ایران اور پاکستان آف کورس جو اس وقت چل رہا ہے سلسلہ، چین کا کیا کردار دیکھتے ہیں اور بھارت کا کیا کردار دیکھتے ہیں؟ یہ دو ملک جو ہیں پاکستان اور ایران، دونوں پاکستان ایران کے معاملات پر اثر انداز ہوتے ہیں۔ چین تو دیکھیں ایران کے اندر انویسٹمنٹ آلریڈی کر رہا ہے اور وہ بڑھا رہا ہے امریکہ کی سینکشنز کے بعد۔ بھارت نے بھی کی ہے انویسٹمنٹ۔ بھارت کا جو مسئلہ اس وقت یہ ہوگا کہ اگلے چند مہینوں میں وہاں الیکشن سائیکل سٹارٹ ہونے والا ہے، تو وہ اندرونی معاملات پہ پرائم منسٹر مودی جو ہیں اس پہ فوکس ڈالیں گے۔ تو اس وقت جہاں اندرونی مسائل ہیں انڈیا کے اندر، اس وقت پاکستان کے لیے ایک اپرچونٹی ہے کہ وہ چین کے ساتھ مل کے، روس کے ساتھ مل کے، ایران کے ساتھ مل کے افغانستان کے معاملے میں آگے بڑھے، اور بھارت جو ہے وہ الیکشن کے بعد جو ہے اس معاملے پہ زیادہ فوکس کرے گا۔ اور یہ ایک ٹائم ہے اگلے 6 سے 8 مہینے کا جس پہ عمران خان کی حکومت جو ہے اس پہ ایک مثبت کردار ادا کر سکتی ہے۔ بالکل، یہ ایک ٹیسٹ ہے نئی حکومت کے لیے، ان تمام ممالک کو خطے کے ساتھ لے کر چلنا اور پھر امریکہ کے ساتھ بھی ڈیل کرنا۔ تو عمران خان بطور وزیر اعظم خارجہ پالیسی پر کیسے رسم انداز ہوں گے؟ آپ پاکستان کی خارجہ پالیسی کو کیسے بدلتا ہوا دیکھیں؟ دیکھیں، ان کا ایک انٹرنیشنل سٹیچر ہے جو ایک پازیٹیو ڈیولپمنٹ ہے، کہ ان کو لوگ جانتے ہیں، انگلینڈ میں جانتے ہیں، امریکہ میں جانتے ہیں، تو ان کی ایک اپنا ایک کردار رہے گا۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ ضروری یہ ہوگا کہ سول ملٹری تعلقات ساتھ وہ لے کے چلیں، کیونکہ اگر وہ دوسری طرف جانے لگے تو خارجہ پالیسی پہ عمران خان جو بھی کرنا چاہیں اس میں ان کو مشکلات کا سامنا ہوگا۔ تو خارجہ پالیسی میں عمران، لیکن اگر ایران کے خاص طور پہ ایران کے ساتھ اگر آنے والے وقت میں آپ کیا دیکھتے ہیں کہ پاکستان اگر ایران کے ساتھ آگے بڑھتا ہے تو امریکہ کے ساتھ تعلقات خراب ہونے کا خدشہ ہے؟ امریکہ کے ساتھ ڈائریکٹلی خراب نہ ہو، کیونکہ وہ خطے میں امن کا مسئلہ ہے، لیکن سعودی عربیہ کے ساتھ تعلقات خراب ہونے کا خطرہ زیادہ ہوگا، کیونکہ سعودیوں نے ایک پوزیشن لی ہوئی ہے ایران کے خلاف، اور پاکستان سعودی تعلقات ہمیشہ سے کافی اچھے رہے ہیں۔ تو اگر سعودیوں کو یہ خدشہ ہوا کہ پاکستان ایران کے ساتھ زیادہ قریب سے قریب تر ہوتا جا رہا ہے تو وہ ناراضگی کا شکار ہو سکتے ہیں، اور وہ ناراضگی پاکستان کو زیادہ بھاری پڑ سکتی ہے امریکہ کے مقابلے میں۔
تو کوئکلی بریفلی بتائیے گا کہ امریکی وزیر خارجہ کے دورے سے کیا توقعات رکھتے ہیں؟ توقع یہ ہے کہ ایک اوپننگ ہے کہ وہ بھی چاہتے ہیں کہ طالبان سے مذاکرات ہوں، پاکستان بھی چاہتا ہے کہ افغانستان میں امن ہو، تو وہ ایک اوپننگ ہے، لیکن پاکستان کو ان کو یہ بھی بتانا ہوگا کہ وہ لمیٹڈ کیپیسٹی ہے ان کے پاس طالبان کو ٹیبل پہ لانے کی، کیونکہ اب طالبان کے تعلقات روس اور ایران کے ساتھ بھی ہیں، تو یہ بات کلیئر ہونی چاہیے اور ایسا نہ ہو کہ ایک بار پھر جو ہے ان کی ایکسپیکٹیشنز الگ ہوں اور پاکستان ڈیلیور نہ کر سکے۔ بالکل عزیر، پاکستان کی خارجہ پالیسی پہ گفتگو جاری رہے گی ہمارے شو ویو 360 میں۔ تھینک یو فار یور ٹائم اینڈ انسائٹ، اور پروگرام کو آگے بڑھائیں گے۔ ملاقات کریں گے امریکی کانگریس کی امیدوار ایک ایسی مسلمان خاتون سے جو ایک تاریخ رقم کرنے کے قریب ہیں، اور امریکی باکس آفس پر ایک یا دو نہیں بلکہ 4 پاکستانی فلمیں ایک ساتھ۔ وہ فلمیں کون سی ہیں یہ بھی بتائیں گے آپ کو شو میں آگے چل کر، لیکن پہلے دیکھتے ہیں دنیا بھر سے ملنے والی کچھ اہم خبروں کی جھلکیاں ورلڈ ویو میں۔ جنوبی کوریا کی جانب سے جمعرات کو کہا گیا ہے کہ وہ 5 ستمبر کو اپنے خصوصی ایلچی شمالی کوریا کے دارالحکومت پیانگ یانگ بھیجے گا تاکہ دونوں ملکوں کے درمیان اسی مہینے ہونے والی سمٹ کی ممکنہ تاریخوں پر بات چیت کی جا سکے۔ جنوبی کوریا کے صدارتی دفتر کے ترجمان کی جانب سے کہا گیا ہے کہ خصوصی ایلچی امن قائم کرنے کے علاوہ دونوں کوریاؤں کے درمیان تعلقات کو آگے بڑھانے اور خطے سے جوہری ہتھیاروں کے خاتمے پر بھی بات چیت کریں گے۔ جنوبی کوریا کی جانب سے جمعے کو نمائندے بھیجے جانے کی تجویز کو شمالی کوریا کی جانب سے قبول کر لیا گیا ہے۔ آسٹریلیا میں کیتھولک چرچ کی جانب سے اس مجوزہ قانون کو رد کیا گیا ہے جس کے تحت پادریوں کو ان جنسی زیادتیوں کے بارے میں حکام کو آگاہ کرنا ہوگا جس کے بارے میں انہیں اعترافی سیشن کے دوران معلوم ہوگا۔ جمعرات کو ملک کے سب سے اعلیٰ کیتھولک ادارے کی طرف سے کہا گیا ہے کہ وہ اس تجویز پر عمل نہیں کریں گے جس کے تحت پادریوں کو زیادتی سے متعلق اعترافی بیانات کے بارے میں لازمی معلومات دینے کا پابند بنانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ اس تجویز کو رد کرنے سے حکومت اور ملک کے سب سے بڑے مذہبی فرقے کے درمیان جاری تناؤ میں شدت آنے کا خدشہ ہے۔ یہ مجوزہ قانون چرچوں میں ہونے والی زیادتیوں پر آدھی دہائی سے زیادہ عرصے پر مبنی تحقیقات کے بعد سامنے لایا گیا ہے۔ بھارتی کشمیر کے ایک دور پار کے گاؤں کے کئی سو افراد مقامی قبائلیوں کی جانب سے ترتیب دیے گئے ثقافتی میلے میں حصہ لینے اور میلے میں شامل مختلف طرح کے فن کے مظاہرے دیکھنے کے لیے جمع ہوئے۔ قبائلی عوام ہمالیہ میں واقع خوبصورت صحرا لیہ میں جمع ہوئے تاکہ 2 روزہ آرین میلے میں حصہ لے سکیں جس کا افتتاح بھارت کے جونیئر وزیر داخلہ نے کیا۔ اس میلے کا انعقاد آرین قبائل کو اپنے ثقافتی ورثے اور ثقافت کا تحفظ کرنے پر حوصلہ افزائی کے لیے کیا گیا تھا، اس کے باوجود کہ آج کی دنیا ترقی یافتہ رجحانات پر مبنی ہے۔ قبائلی افراد اپنے ثقافتی لباس میں ملبوس موسیقی کی تھاپ پر ناچتے نظر آئے۔ مزید خبروں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ urduvoa.com پر، جہاں آپ کے لیے معلوماتی مضامین، دلچسپ ویڈیوز بھی موجود ہیں، اور آپ یہ شو اور اس میں شامل رپورٹس بھی دوبارہ دیکھ سکتے ہیں۔ ابا جیسے کروڑوں لوگ جہاں ہر روز ایمانداری سے کام پر لگے ہوں، چاہے وہ دفتر میں ہوں یا کھیتوں میں، سڑکیں ہوں، بارڈرز، کھیل کا میدان یا کوئی انٹرنیشنل سٹیج، جب پاکستان کا نام روشن کرنے والوں کی کہانیاں کہنے کے لیے ہمارے پاس وقت کم پڑ جائے، جب پورا ملک ہی خود کو آگے لے جانے میں لگا ہو، تو پھر دنیا بھر میں اس کا پرسپشن مٹھی بھر لوگ کیوں بناتے ہیں؟ We are almost there, but not there yet. لگتا ہے تھوڑی محنت اور کرنی ہوگی ہمیں بھی۔ ویو 360 صرف آج نیوز پر۔ رواں سال امریکی کانگریس کے وسط مدتی انتخابات کے لیے نہ صرف خواتین امیدواروں کی ایک بڑی ریکارڈ تعداد سامنے آئی ہے، بلکہ ایک بہت بڑی تعداد میں مسلمان خواتین بھی بیلٹ پیپر پر نظر آ رہی ہیں۔ انہیں میں شامل ہیں ریاست میساچیوسٹس سے الیکشن لڑنے والی طاہرہ امات الودود، جو امریکی ایوان نمائندگان کی رکن بن کر ایک تاریخ رقم کرنے کے قریب ہیں، کیونکہ کامیاب ہونے کی صورت میں وہ امریکی کانگریس کی پہلی مسلمان خاتون رکن بن سکتی ہیں۔ لیکن کیسے؟ یہ جاننے کے لیے میں نے سفر کیا ریاست میساچیوسٹس کے چھوٹے سے شہر چکوپی کا۔ آئیے آپ بھی دیکھیے۔ There's been questions about my religion and my values as a progressive candidate. طاہرہ امات الودود نے جب ریاست میساچیوسٹس سے امریکی ایوان نمائندگان کے لیے الیکشن لڑنے کا فیصلہ کیا تو انہیں شدید منفی رد عمل کا سامنا کرنا پڑا۔ Hate messages online. مجھے کچھ شدید رد عمل دیکھنے کو ملا آن لائن اور خطوط میں نفرت انگیز پیغامات کی صورت میں، جبکہ میڈیا کے کچھ لوگوں نے بھی لوگوں کو خوفزدہ کرنے کی کوشش کی۔
लेकिन मैं और मेरी टीम इसके लिए तैयार थे। And our voters. न्यू यॉर्क में पैदा होने वाली 44 साल ताहिरा एक वकील के साथ साथ एक कम्युनिटी वर्कर भी हैं। उनका कहना है कि सदर ट्रंप की इंतखाबी मुहिम के दौरान इस्तेमाल की गई जुबान और फिर बतौर सदर उनकी पॉलिसियों ने उन्हें और उन जैसे कई लोगों को मजबूर कर दिया कि वो आगे आए। जब तक हम उनकी सदारत पर नजर नहीं रखेंगे तो हालात काबू से बाहर हो जाएंगे। यही वजह है कि खवातीन, गैर सफेद फाम और गैर अहम समझी जाने वाली कम्युनिटीज के अफराद आगे आ रहे हैं। स्प्रिंगफील्ड अमरीकी रियासत मैसाचुसेट्स का दूसरा बड़ा शहर है और ताहिरा अमातुल वदूद इसी शहर में अपनी लॉ प्रैक्टिस करती हैं और इस शहर के साबका मेयर और इस डिस्ट्रिक्ट में गुज़श्ता 30 साल से मुंतखब होने वाले डेमोक्रेट पार्टी के कांग्रेसमैन को उन्होंने चैलेंज किया है इस साल अमेरिका के वस्त मुद्दती इंतखाबात में ईमान नुमाइंदगान में। तकरीबन 86% सफ़ेद फार्म आबादी की इस डिस्ट्रिक्ट में कांग्रेसमैन रिचर्ड नील साल 1988 से मुंतखब होते आ रहे हैं, लेकिन ताहिरा का कहना है कि अब लोग तब्दीली चाहते हैं। कुछ लोग समझते हैं कि एक खातून को इलेक्शन नहीं लड़ना चाहिए, एक स्याफाम को इलेक्शन नहीं लड़ना चाहिए, एक मुसलमान को इलेक्शन नहीं लड़ना चाहिए। मैं उनके जहन तब्दील करने के लिए कुछ खास नहीं कर सकती, लेकिन अगर मेरी सलाहियत के बारे में उनके सवालात हैं तो हम इस बारे में बात कर सकते हैं। और यही वजह है कि ताहिरा हर वो काम कर रही हैं जो उन्हें इलेक्शन जीतने में मदद कर सकता है। वो लोगों के दरवाजे खटखटाती हैं, अपने और अपने मजहब के बारे में लोगों के सवालात के जवाबात देती हैं और इस काम में ताहिरा के 7 बच्चे भी उनकी मदद कर रहे हैं। And she always makes sure that she has time for us and with us. I look at her as a superhero kinda. ताहिरा नौजवानों और ऐसे लोगों को बाहर निकालने की कोशिश कर रही हैं जो पहली बार वोट करेंगे। There's more to her than just. उनके मजहब से बढ़ के भी उनकी शख्सियत है। उनका हिजाब ही सिर्फ उनकी शख्सियत नहीं। अमरीकी कांग्रेस की अव्वलीन मुसलमान खातून रुकने कांग्रेस बनने के लिए ताहिरा को वस्त मुद्दती इंतखाबात के अव्वलीन मरहले यानी प्राइमरी इलेक्शन में जीतना है और चूंकि यहाँ से रिपब्लिकन पार्टी ने मुखालफत में कोई उम्मीदवार खड़ा नहीं किया तो जीत की सूरत में वो रियासत मिनेसोटा से इल्हान उमर और रियासत मिशिगन से रशीदा तलीब के साथ इस साल अमरीकी ईवान नुमाइंदगान की रुकनियत हासिल करने वाली तीसरी मुसलमान खातून बन सकती हैं। We're an hour ahead. मैसाचुसेट्स का टाइम मिशिगन से 1 घंटा पहले है, तो अगर मैं जीती तो मैं पहली मुसलमान खातून रुकने कांग्रेस बन सकती हूँ। It's a fun thought to think that we can. लेकिन ये मजाक की बात है। अहम बात यह है कि हम अमरीकी ऐवान नुमाइंदगान में मुख्तलिफ नुमाइंदों की एक ऐसी किस्म मुतारिफ करवाएंगे जो अमरीका के लिए एक अजीम तस्वुर रखते हैं। That gives me so much joy. साकिबुल इस्लाम, उर्दू VOA, चिकोपी, मैसाचुसेट्स। बात करते हैं कश्मीर की, जहां तैयार किए जाने वाले रेशम का शुमार दुनिया के नफीस तरीन रेशम में होता है। दिल्ली के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर में अब रेशम तैयार करने वाले एक ऐसे कारखाने को दोबारा से शुरू किया गया है जो दुनिया में इस सनत के कदीम तरीन कारखानों में शुमार होता है। इस तारीखी कारखाने को दोबारा से खोलने के इकदाम से वादी कश्मीर के रेशम के कीड़े पालने वाले हज़ारों किसान कुंबों में खुशी की लहर दौड़ गई है। मज़ीद जानते हैं श्रीनगर से ज़ुबैर डार के साथ यूसुफ जमील की इस रिपोर्ट में। गरमाई सदर मकाम श्रीनगर के सोलन इलाके में रेशम तैयार करने वाला ये कारखाना 1897 में बरतानिया की सिल्क एसोसिएशन के सदर सर थॉमस वार्डले की मदद से कायम किया गया था। इस कारखाने ने, जिसे मकामी लोग रेशम खाना के नाम से जानते हैं, अपने क़याम के चंद साल के अंदर अंदर आलमी सतह पर शोहरत हासिल कर ली थी, क्योंकि यहाँ तैयार किए जाने वाले रेशम की मुख्तलिफ अक़साम को यूरोप, बरतानिया और दुनिया के बाज़ दूसरे इलाकों में बहुत पसंद किया गया। ये कश्मीर का जो सिल्क, इसका राज सिल्क जो है वो उसको लोटस सिल्क कहते हैं। वो दुनिया का सबसे बड़ा सिल्क माना जाता है और उसका मुकाबला इटली और फ्रांस की सिल्क के साथ, क्लासिकल सिल्क के साथ किया जाता है। इसकी सब जगह से तारीफें हो रही हैं। तवारीखी पहलू से अगर देखा जाए, कश्मीर और सिल्क का बराह रास्त बहुत ही गहरा रिश्ता रहा है सदियों से, और यही वजह है कि मुगलों ने कश्मीर पर कब्जा किया और इनमें से मेजर चीज़ों पर उन्होंने अपने मोनोपोली एक्सरसाइज की। लेकिन इस कारखाने को 1989 में मुख्तलिफ वजूहात की बिना पर बंद करना पड़ा था, जिनमें पैदावार में कमी और तिजारती खसारा शामिल हैं। जो सिल्क का अपना ग्लोरी था वो वाइप आउट हो जाने में इस चीज़ का ज़रूर वजह कहीं ना कहीं से रहा कि
गवर्नमेंट सेक्टर और प्राइवेट सेक्टर ने सिल्क को उतनी तवज्जो नहीं दी परहैप्स जितनी होनी चाहिए थी। हाँ, अलबत्ता अब अगर तवज्जो दी जा रही है तो ये लार्जर तरीके से लोगों को धीरे धीरे अपनी तरफ खींचेगी। कश्मीर में रेशम की सन्नत की मौजूदगी का जिक्र सन 619 ईस्वी में चीनी मुसाफिर ह्यूसांग के सफ़रनामे में मिलता है। ताहम कदीम तारीखी शाहराह अब रेशम की चंद झैली सड़कें गिलगित से होते हुए श्रीनगर में दाखिल होती थीं, जो ये जाहिर करता है कि कश्मीर में रेशम की तारीख इससे कहीं ज़्यादा पुरानी है। नई दिल्ली के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर में रेशम की सन्नत की शान और अज़मत रफ्ता को बहाल करने की हुकूमत की कोशिशों को आलमी बैंक का माली ताउन हासिल है। 40,000 घराने जो क्रमकश लोग हैं वो काम करते हैं, उनका रोजी रोटी इसी पर था, मगर बदकिस्मती से 28 साल से एक कारखाना बंद पड़ा था, अब हमने दोबारा खोल दिया है। श्रीनगर के इस तारीखी रेशम खाने में फिलवक्त 1 लाख मीटर रेशम तैयार होता है। ओहदेदार शैलेंद्र कुमार ने कहा कि इस पैदावार को अगले 2 साल में 10 लाख मीटर सालाना तक ले जाने का मंसूबा है। जुबैर डार के साथ यूसुफ जमील, उर्दू VOA, श्रीनगर। जहां इक्तिसादी माहिरीन आदाद शुमार के जोड़ तोड़ के ज़रिए ये हिसाब लगाने की कोशिश में है कि चीन और अमेरिका के तजारती तनाज़े का ऊँट किस करवट बैठेगा, वहीं चीन के आम लोग इस तनाज़े के अपने ज़ाती ज़िंदगियों पर असरात जानने के लिए नजूमियों और किस्मत का हाल बताने वालों का रुख कर रहे हैं। चीन के ज़ेर इंतज़ाम इलाके हांगकांग में ताजरों और कारोबारी हजरात की एक बड़ी तादाद आजकल फेंग शुई नामी किस्मत का हाल बताने वाले फ़न के माहिरीन से रुजू कर रही है, जिसका मकसद अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के अगले कदम या फिर इसके स्टॉक के ऊपर असरात को जानना होता है। और जो लोग नजूमिया का रुख कर रहे हैं उनमें जिल्द की हिफाजत की प्रोडक्ट्स बनाने वाले एक बिज़नेस के मालिक जियान सुई भी शामिल हैं, जिन्हें खदशा है कि इस तजारती जंग के जारी रहने से मेन लैंड चीन से आने वाले कस्टमर्स की तादाद में कमी होगी। अगर तजारती जंग जारी रहती है तो मईशत कमजोर होगी। मुझे खदशा है कि कस्टमर्स कम आएंगे, इसीलिए मैं मिस्टर चाओ से ये पूछने आई हूँ कि मैं कब और कितना मेनलैंड चाइना में इन्वेस्ट करूँ। और पाकिस्तानी फिल्में अब जगमगा रही हैं अमेरिकन बॉक्स ऑफिस पर, एक नहीं बल्कि 4। यह फिल्में कौन सी हैं और हॉलीवुड से मज़ीद खबरें देखते हैं आज की हॉलीवुड हाइलाइट्स में वर्दा खलील के साथ। मकबूल अमेरिकन सिंगर एड शेरिन की जिंदगी पर बनने जा रही है एक फिल्म को ऑस्कर अवार्ड याफ्ता डैनी बॉयल डायरेक्ट करेंगे। दिलचस्प पहलू ये है कि इस फिल्म में एड शेरिन का किरदार एड शेरिन खुद निभाएंगे। फिल्म को अभी कोई नाम नहीं दिया गया, लेकिन डैनी बॉयल का कहना है कि ये फिल्म शरारतों से भरपूर होगी। एड शेरिन, जो खुद भी फिल्में बनाने का शौक रखते हैं, फिल्मी दुनिया में कदम रखने पर इंतहाई पुरजोश हैं। टॉप गन के फैंस को करना होगा अब कुछ और इंतजार। टॉम क्रूज की एक्शन फिल्म टॉप गन के सीक्वल को पहले 12 जुलाई 2019 में रिलीज किया जाना था, लेकिन अब इसकी रिलीज में 1 साल की ताखीर कर दी गई, जिसके बाद फिल्म 26 जून 2020 में रिलीज की जाएगी। फिल्म में ताखीर की वजह फिल्म में फाइटर तैयारों में फिल्माए जाने वाले सीन्स को मजीद बेहतर बनाना है। मिशन इम्पॉसिबल की कामयाबी के बाद टॉम क्रूज को एक बार फिर भरपूर एक्शन में देखा जा सकेगा। और अब हॉलीवुड लैंड पर भी छा गई हैं पाकिस्तानी फिल्में। इस हफ्ते अमेरिकन सिनेमाज में 4 पाकिस्तानी फिल्में रिलीज के लिए पेश की गई हैं। निशाना बहुत अच्छा है आपका, जिनमें फीफा इन ट्रबल, ये जवानी फिर नहीं आनी, लॉर्ड वेडी और परवाज़ है जुनून शामिल हैं। पाकिस्तानी सिनेमा की तारीख में पहली बार 4 फिल्मों को एक साथ अमेरिकन बॉक्स ऑफिस पर जगह मिली है। रौनक लगा लेते हो शादी पे। वर्दा खलील, उर्दू VOA। स्वीट नहीं, बाकायदा मीठे हैं। क्या वो मान जाएगी? ये था आज का व्यू 360। साकिब उल इस्लाम को इजाजत दीजिए। हैव अ नाइस वीकेंड।